औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं उम्मे फ़ातिमा, अल्लाह ताला के फ़ज़ल और करम से और आप सबकी दुआओं से मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और अल्लाह ताला से ये दुआ करती हूँ कि आप सब भी जहाँ रहें, खुश रहें, आबाद रहें और अपने अपने काम बख़ैर ख़ुबी सर अंजाम देते रहें। मसनून वज़ाइफ़ के चैनल पर आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ और आप सबको वेलकम करती हूँ अपने इस चैनल पर। और आप सब से गुजारिश करती हूँ कि मसनून वज़ाइफ़ के चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। आज की इस वीडियो में आपके साथ एक ऐसा वजीफ़ा शेयर करने लगी हूँ जो बहुत ही ज़्यादा मुजरब और बहुत ही ज़्यादा फ़जीलत वाला वजीफ़ा है, जिसके करने से आपकी वो तमाम मुश्किलात, वो तमाम परेशानियाँ ऐसे गायब हो जाती हैं जैसे मक्खन से बाल को निकाल दिया जाता है। इनके जितनी आसानी से मक्खन से बाल को निकाला जाता है, उतनी ही आसानी से आपकी ज़िंदगी की वो तमाम परेशानियाँ, वो तमाम जो तकलीफ़ हैं, जो आपके तमाम मसले मसाइल हैं, जो ज़िंदगी के साथ आपकी जो जान के साथ लगे हुए हैं, वो मसले मसाइल, वो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला अपनी फ़ज़ल से, अपनी रहमत से, अपने करम से वो तमाम परेशानियाँ और मसाइल आपकी ज़िंदगी से ऐसे ही निकाल देंगे जैसे मक्खन से बाल को निकाला जाता है। क्योंकि मक्खन देखें बहुत ज़्यादा नरम होता है, वो कहते हैं कि ना उसमें से बाल को आसानी से निकाल दिया जाता है। तो उसको पता है, क्योंकि एक नरम चीज़ से कोई चीज़ को ऐसे निकाल दिया जाता है कि उसको तकलीफ़ भी ना हो। और इसी तरह जब हम इस आयत मुबारका को, जो मैं आज आपके साथ इस वजीफ़े में जो वजीफ़ा मैं आपके साथ शेयर करूँगी, आपने इस वीडियो को पूरा सुनना है, पूरी तवज्जो से सुनना है। क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसे क्योंकि वज़ाइफ़ को हमेशा तवज्जो से और पूरे ध्यान से सुनना चाहिए, क्योंकि कोई ऐसा स्टेप आपसे मिस ना हो कि जब आप वजीफ़ा तो कर रहे हों, टाइम लगा रहे हों, मेहनत कर रहे हों, लगन लगा रहे हों, पूरी तवज्जो के साथ वजीफ़ा कर रहे हों, लेकिन आपको पता ही ना हो कि वो वजीफ़ा करना कैसे है। बस आपने वो स्किप कर कर के जब आप वीडियो सुनते हैं और फिर जो आखिर में आपके साथ वजीफ़ा शेयर किया जाता है, बस वही एक जो क्लिप होता है आप वो सुन लेते हैं और उसके बाद आप अमल करना जब शुरू करते हैं तो आपको पता ही नहीं होता कि वजीफ़ा शुरू कैसे करना है, उसको पर अमल कैसे करना है। बस आप पढ़ना शुरू कर देते कि इतनी दफ़ा बताया था, इतनी दफ़ा हमने पढ़ लिया, लेकिन कोई फ़ायदा तो हुआ नहीं। देखिए, पहली बात तो आप और से ये सुन लें कि ये जो वज़ाइफ़ होते हैं वो कुरानी आयात पर मुश्तमिल होते हैं, या वो वज़ाइफ़ होते हैं जो हमें सहाबा कराम से मिलते हैं, या डायरेक्ट हमें नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूह से मिलते हैं, जिसका हमें अहदीस की कुतुब में मिलते हैं। जो वज़ाइफ़ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा कराम को बताया था कि ये अगर परेशानी है, ये मसला है, तो ये तुम ये पढ़ लो। तो उस तरह जब वो बयान किए जाते हैं, और जो कुछ वज़ाइफ़ ऐसे हैं जो डायरेक्ट कुरान मजीद की आयात पर मुश्तमिल हैं, कुछ मसनून दुआएं हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब हैं, उन्होंने बताई हुई थी, और कुछ वज़ाइफ़ ऐसे हैं जो डायरेक्ट कुरान पाक की आयात पर मुश्तमिल हैं। देखिए, वज़ाइफ़ को जब हम पढ़ते हैं तो हमारा मकसद ये होता है कि हम अपने रब को उसके कलाम के थ्रू से पुकारें। जब हम अपने रब को उसके कलाम के थ्रू, उसकी आयात मुबारका के थ्रू बुलाते हैं, पुकारते हैं, वास्ते देते हैं, तो मेरा रब बहुत खुश होता है कि उसके जो बंदे हैं उसको उसकी जो बयान करदा जो तालीमात हैं, जो अल्लाह ताला ने किताब हमारे लिए हिदायत के सरचश्मा है जो हमारे लिए उसमें बताई गई हैं। क्योंकि कोई भी मसला, कोई भी परेशानी ऐसी नहीं है जिसका हल कुरान पाक में मौजूद ना हो। देखिए, अल्लाह ताला ने वो किताब एक मुकम्मल हिदायत की सूरत में भेजी है।
نہ اس میں کبھی کوئی کمی بیشی ہوئی ہے اور نہ ہی انشاءاللہ کبھی ہوگی۔ وہ ہمارے لیے کمپلیٹ ہمارے ہر مسائل کا حل اس میں موجود ہے، ہمارے لیے ہمارے لیے ہدایت کا سرچشمہ ہے وہ۔ دیکھیں اگر زمانہ جتنا بھی ایڈوانس ہو جائے، جتنا بھی آگے چلا جائے، ٹیکنالوجیز آ جائیں، لیکن اب جب آپ اس ٹیکنالوجی کو آپ اگر قرآن پاک کو غور سے پڑھیں تو آپ دیکھیں گے کہ اس کا حوالہ بھی قرآن پاک میں موجود ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو غائب کا جو علم ہے وہ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے، آگے کیا ہونا ہے کیا اللہ تعالیٰ کو پہلے سے ہی پتہ ہے۔ اور انہوں نے ایک آیت کے کتنے وسیع اس کی، جو آپ اگر اس کی تفسیر دیکھیں، اس کی وہ دیکھیں تو ہم حیران رہ جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے ہمارے لیے راستے بنائے ہیں۔ اگر ہم سمجھ کر پڑھیں تو ہمیں ادھر ادھر بھٹکنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ تو آج کا جو وظیفہ ہے وہ اتنا ہی مجرب، اتنا ہی فضیلت والا وظیفہ ہے کہ اس ایک آیت میں آپ کے وہ تمام مسئلے مسائل ایسے چٹکیوں سے حل ہو جاتے ہیں کہ آپ خود حیران رہ جاتے ہیں۔ جاب کا مسئلہ ہو، گھریلو پریشانی کا مسئلہ ہو، یا گھر ٹوٹنے کا مسئلہ ہو کہ میاں بیوی کے آپس میں نہیں بنتی، وہ بھی پڑھیں۔ یہ قرآن پاک کی جو آیت ہے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اتنی فضیلت والی یہ آیت ہے، جب ہم اس کو ایسے بھی پڑھیں تو اتنا سکون ملتا ہے اس کو پڑھ کر کہ آپ اس کی سوچ ہوگی۔ میں خود اس کو اپنی زندگی کا ایک حصہ بنایا ہوا ہے کہ میں جب صبح، میں نے ایک ٹائم ٹیبل اس کا کوئی نہیں ہے کہ آپ جس ٹائم فری ہو، صبح، شام، دن، دوپہر، کسی ٹائم بھی آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ اگر کسی کے بچے بگڑ گئے ہوں، کسی کا میاں بگڑ گیا ہو، کسی کا گھر ٹوٹنے والا ہو، اللہ اپنی رحمت کرے آپ سب پر، کہ گھر میں لڑائی جھگڑے کی فضا رہتی ہو، کبھی کوئی سکون کا لمحہ کسی کو میسر نہ آتا ہو، تو آج سے ہی اس وظیفے کو پڑھنا شروع کر دے۔ اس ایک آیت میں آپ کے تمام مسئلے، تمام پریشانیاں، تمام جو دکھ تکلیف جو بھی ہے، جب آپ اس کو ایک دفعہ پڑھنا شروع کریں گے انشاءاللہ تعالی آپ کے وہ تمام مسئلے مسائل حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ آپ خود دیکھیں گے ودن ویک، ودن آپ کے کچھ ٹائم لگا کر آپ نے کرنا کیا ہے کہ روزانہ 500 مرتبہ اول و آخر درود ابراہیمی پڑھ کے، ایک دفعہ پڑھیں، 3 دفعہ پڑھیں، لیکن طاق تعداد میں پڑھیں، اور اس کے بعد آپ نے 500 مرتبہ اپنے اس آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے، اور آنکھیں بند کر کے اپنے رب کو حاضر ناظر جان کر، اور اپنی گناہوں اور اپنی جو خطائیں ہیں اس پہ شرمندہ ہو کر، اپنی جو پریشانی ہے، جو مسئلہ ہے، جاب کا مسئلہ ہے، گھریلو مسائل ہیں، اولاد کا مسئلہ ہے، کچھ ہے، کچھ بھی ہے، آپ نے اس آیت مبارکہ کو پڑھ کر آپ نے اپنے رب کے حضور دعا مانگنی ہے، گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے، پوری لگن، پوری توجہ سے دعا مانگنی ہے، کیونکہ جب تک آپ اپنا پورا لگن نہیں لگائیں گے، پوری توجہ نہیں رکھیں گے، اور جب اگر کسی وظیفے کو کرنے میں کوئی شک آ جائے کہ میں کر تو رہی ہوں یا رہا ہوں تو پتہ نہیں قبول ہوتا بھی ہے یا نہیں، دیکھیں کبھی بھی شک نہیں آنا چاہیے۔ ہمیشہ جب بھی کوئی وظیفہ کریں، جب بھی دعا مانگیں، 5 وقت کی نماز پابندی سے کریں، جتنی بھی آپ کی جیب اجازت دے، ہفتے میں ایک دفعہ آپ صدقہ خیرات کر دیا کریں۔ یہ صدقہ جو خیرات ہوتے ہیں وہ ہمارے آنے والی تمام مسئلے مسائل کو، تمام جو برائیاں ہوتی ہیں، وہ تمام جو تکلیفیں ہوتی ہیں اس کو دور کر دیتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اس کو کریں، اور اس کے ساتھ اگر کہتے ہیں نا جتنا گڑ اتنا میٹھا، تو اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ اس کے ساتھ آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل 450 مرتبہ وہ بھی پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی تو سونے پہ سہاگا کا کام ہوگا، اور آپ کے تمام مسئلے مسائل حل ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ جس طریقے سے بتایا ہے اس طریقے سے پڑھنا ہے، دن کی کوئی قید نہیں ہے، ٹائم کی، جب آپ کے پاس ٹائم ہو آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، اور میرے اس چینل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک جلدی پہنچ جائے۔
اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، جزاک اللہ۔